مسلسل لائیے سو، ایمان کا تسلسل لائیے سو، جہد مسلسل لائیے سو، ایمان کا تسلسل لائیے سو۔ جہد مسلسل کے دائی، تم راہ شہادت کے لائی، تم جہد مسلسل کے دائی، تم راہ شہادت کے لائی، تم فکر و عمل کی گہرائی، لہذت کے نمبردار ہو تم، اے جہد مسلسل لائیے سو، ایمان کا تسلسل لائیے سو۔ اس کے ساتھ ہی میں گزارش کروں گا حجت الاسلام والمسلمین علامہ راجہ ناصر عباس جعفری صاحب، سیکرٹری جنرل مجلس وحدت المسلمین، کہ وہ آئیں اور قرآن و اہل بیت کانفرنس کے اس آخری حصے میں اپنا خطاب فرمائیں۔ آغا صاحب کی صحت و سلامتی کے لیے اور استقبال کے لیے بلند آواز میں لبیک یا حسین۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمدللہ والصلاة والسلام علی رسول اللہ وآلہ آل اللہ واللعنۃ الدائمۃ علی اعدائہم اعداء اللہ من یوم عداوتہم الی یوم لقاء اللہ۔ اما بعد فقد قال الحکیم فی کتاب المتین ووصدق القائلین، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، الذین قالوا ربنا اللہ ثم استقاموا تتنزل علیہم الملائکہ الا تخافوا ولا تحزنوا وابشروا بالجنة التي كنتم توعدون۔ صدق اللہ العلی العظیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ISO کی 50ویں یوم تاسیس کے موقع پر میں آپ سب کو یہاں پر اسٹیج پہ بیٹھے ہوئے بزرگوں، علماء، شخصیات کو ہدیہ تبریک و تہنیت پیش کرتا ہوں کہ ISO اپنی زندگی کے یوم تاسیس سے لے کر اپنے یوم تاسیس سے لے کر آج تک مختلف نشیب و فراز سے گزرتی ہوئی آج یہاں آ پہنچی ہے، اپنی 50ویں یوم تاسیس کو منا رہی ہے۔ کوئی بھی قوم، کوئی بھی بہدف انسان بغیر نظم و انضباط کے اپنے اہداف اور مقاصد کو حاصل نہیں کر سکتا۔ یہ عقلی طور پر بھی ثابت ہے، عرفی طور پر بھی ثابت ہے، اور شرعی طور پر بھی
मासूमिन अलैहिस्सलाम के फरामीन में मौजूद है, उसीकुम बितक़वल्लाह व नज़्म अमरिकुम। नज़्म, मुनज़्ज़म होना उस हदफ के लिए जो मुश्तरका है, उन आरज़ुओं के लिए जो मुश्तरका आरज़ुएं हैं, उन अरमानों के लिए जो मुश्तरका अरमान हैं, चाहे वो इलाही हैं चाहे वो गैर इलाही हैं। रस्म यही है, तरीका यही है कि लोग मुनज़्ज़म होकर उनकी तरफ बढ़ते हैं, तंजीमी शक्ल में ढल जाते हैं। खुदा ने कुरान मजीद में भी इरशाद फरमाया, फ़इन्ना हिज़्बल्लाहि हुमुल गालिबून, अल्लाह की हिज़्ब भी गालिब आने वाली है, सिर्फ और सिर्फ। लिहाजा ISO उन आला आदाफ और अरमान और आरज़ुएं रखने वाले अफराद ने इसको वजूद देने में किरदार अदा किया, जो बहुत बाबसीरत थे और बहुत बाशऊर थे और वक्त के तकाज़ों को समझते थे, हालात को समझते थे, अपनी जिम्मेदारियों से वाकिफ और आशना थे, बाशऊर थे, बहिम्मत थे, बाहौसला थे। लिहाजा उन्होंने उस दौर में इस जमात की बुनियाद रखी और फिर अल्हम्दुलिल्लाह मुख्तलिफ निशेब व फराज आए, मुश्किलात आई, मसाइल आए, इम्तिहानात आए, सख्त मराहिल आए, लेकिन ISO ने उसी सरात मुस्तकीम पर सफर जारी रखा जो उसको मंजिल तक ले जाने वाला है, हदफ तक पहुंचाने वाला है। ISO ने खत्ते विलायत को अपने दिलो जान से लगाया और खरीदा अपने दिल से, और इस रास्ते पे साबित कदम है। खत्ते विलायत यानी गैबत कुबरा में फकीह आदिल और जामे शराइत की क़ियादत और रहबरी में काम करना। खत्ते विलायत यानी दुनिया के तमाम मादा परस्त रहबरों से ऐलान बरात और अपने जमाने के नायब इमाम वली फकीह आदिल जामे शराइत की पैरवी और उसके परचम तले इकट्ठा हो जाना। यह खत्ते विलायत यानी अगर अमलन कहा जाए मिस्ताकी तौर पर इमाम खुमैनी कुद्दस सिर्रो और आज उनके खलफ साले अजीम रहबर के परचम तले आना और उनकी इक्तदा और पैरवी में आगे बढ़ना। रास्ते में सफर, मंजिल की निशानदेही, सारे का सारा उन्हीं के परचम तले उसे पाना, हासिल करना और आगे बढ़ना। यह सिरात मुस्तकीम है, यह हिदायत का रास्ता है और सिर्फ यही हिदायत का रास्ता है इस पूरा शोब दौर में, गैबत कुबरा इमाम में। लिहाजा ISO को यह इफ्तिखार हासिल है कि आज भी इस दौर में भी फकीह आदिल जामे शराइत की क़ियादत और रहबरी का परचम उठाए हुए आगे बढ़ रही है, और यह बाइस फख्र भी है। यह बहुत बड़ा मसला है दुनिया के इन हालात के अंदर कि हमारा रहबर कौन है, हमने किसके पीछे चलना है, किसकी इक़्तिदा और पैरवी करनी है, कौन शाखिस है, कौन मेयार है, कौन तराजू है। आलमी इस्तिकबारी कुव्वतों के मुकाबले में, जमाने के यजीदों के मुकाबले में, आलमी सियोनिज्म के मुकाबले में, तकफीरियत के मुकाबले में, दहशतगर्दी के मुकाबले में, दुनिया परस्ती के मुकाबले में, हवा हवस का राज नाफिज करने वालों के मुकाबले में, यानी लिबरल वर्ल्ड ऑर्डर के मुकाबले में कौन है जिसके परचम तले हमने इकट्ठे होकर आगे बढ़ना है।
یہ ISO نے پہلے دن سے یہ فیصلہ کیا اور آج تک اس پر باقی ہے، اور واقعاً یہ قابل تحسین بھی ہے اور انسان کو حیرت میں ڈال دیتی ہے کہ لوگ ذرا ذرا سی تھوڑی سی مشکلات کی وجہ سے راستہ چھوڑ جاتے ہیں، تھک جاتے ہیں، ہمت ہار بیٹھتے ہیں، مایوس ہو جاتے ہیں، نا امیدی کے شکار ہو جاتے ہیں، اپنے آپ کو ملامت کرنے لگتے کہ کچھ نہیں ہو سکتا، کچھ نہیں ہو سکتا، کچھ نہیں ہو سکتا، کچھ نہیں ہو سکتا۔ یہ وسوسہ شیطانی ہے جو انسان کو پیرالائز کر دیتا ہے۔ کیا ان گزشتہ 50 سالوں میں ایک دور تو وہ گزرا کہ جب پاکستان کے مظلوم یتیمان آل محمد کے دکھ درد بانٹنے کا، ان کی مدد کرنے کا، اعانت کرنے کا، ان کے تمام قومی مسائل کا پرچم ISO نے اٹھایا ہوا تھا اور اٹھائے رکھا۔ مایوسیوں کو ختم کرنے کے لیے، نا امیدیوں کو ختم کرنے کے لیے، امید کے چراغ جلانے کے لیے، الحمدللہ آج اس دور میں ہم گزر رہے ہیں۔ آج دنیا کو پتہ چل چکا ہے کہ کس طرح سے وہ قیادت اور رہبری جسے ہم نائب امام کہتے ہیں، ولی فقیہ کہتے ہیں، اس نے ثابت کیا ہے کہ صرف وہی قیادت ہے جو مظلوموں کے دکھ درد محسوس کرتی ہے اور مظلوموں کی نصرت کے لیے کسی سودے بازی کی قائل نہیں ہے۔ انہوں نے فلسطینیوں کو نہیں بیچا، شام کو نہیں بیچا، عراق کو نہیں بیچا، یمنیوں کو نہیں بیچا، جس فلسطینیوں کو نہیں بیچا، جس کا بھی ساتھ دیا ہے، تمام عصر کے فرعونوں کے تمام دباؤ کو برداشت کیا، لیکن ان مظلوموں کا ساتھ نہیں چھوڑا۔ یہ ہے مولا علی کے راستے پر چلنے والے، یہ ہے مولا علی کے مکتب کے پروردہ، یہ ہے وہ حقیقی کربلائی اور عاشورائی، یہ ہے وہ قیادت جو امید دیتی ہے۔ لہذا اس دور کے اندر بہت زیادہ بصیرت کی ضرورت ہے، شعور کی ضرورت ہے، آگہی کی ضرورت ہے، میدان میں حضور کی ضرورت ہے۔ دشمن شکست کھا رہا ہے، دشمن شکست کھا رہا ہے، فرار کر رہا ہے، ہر مورچے پر شکست کھا رہا ہے، شیطان کو شکست ہو رہی ہے، شیطان ناکام ہو رہا ہے، عالمی استکباری ایجنڈا ناکام ہو رہا ہے۔ وہ اس خطے کے اندر ممالک کو توڑنے آئے تھے، 7,000 ٹریلین ڈالر سے زیادہ، 7,000 ارب ڈالر سے زیادہ ویسٹرن ایشیا میں خرچ کیا اور ساؤتھ ایشیا میں 2.6 ٹریلین ڈالر خرچ کیا۔ ناکام ہو گئے۔ کس نے ناکام کیا؟ رہبر کی قیادت نے، رہبر کی سپر اسٹریٹجیز نے، کاؤنٹر اسٹریٹجیز نے انہیں ناکام کیا ہے۔ دشمن کو ہمارے بارے میں بہت کینہ ہے، وہ بغض سے بھرا ہوا ہے اس کا سینہ ہمارے بارے میں، اسے ہم سے نفرتیں ہیں۔ لہذا پاکستان کے اندر ہمارے ساتھ جو کچھ بھی ہوتا ہے، جو ظلم ہوتا ہے، جو زیادتی ہوتی ہے، اس کے پیچھے عالمی استکباری قوتیں ہیں، اسرائیل ہے، امریکہ ہے اور ان کے الائز آل سعود ہیں، اور پاکستان کے اندر بکے ہوئے گھسپیٹھیے ہیں جو ہمارے اداروں میں موجود ہیں، جو ہمارے وطن کو بربادی کی طرف لے کے جا رہے ہیں۔ اس وقت دشمن کا یہ منصوبہ ہے کہ مسلم ممالک کے اندر کو ڈسٹیبلائز کیا جائے۔ آپ دیکھیں یمن کے اندر پولیٹیکل کرائسس انہوں نے کھڑا کیا، پھر امنی کا نامنی بھی لیا ہے، لبنان میں سیاسی بحران، عراق میں سیاسی بحران، جب ان ملکوں کو توڑ نہیں سکے تو وہاں پر سیاسی بحران، سیکورٹی کے بحران۔ پاکستان کے اندر بھی ہمارا دشمن بحران کھڑا کرنا چاہتا ہے، سیاسی بحران، معاشی بحران، سیکورٹی کا بحران کمزور کرنا چاہتا ہے۔ اس کے کئی اہداف ہیں، لہذا باشعور ہو کر، بابصیرت ہو کر میدان میں حضور کی ضرورت ہے۔ دشمن کو پاکستان میں ناکام بنانا ہے، ہم نے اس کے منصوبوں کو ناکام بنانا ہے۔ ہمیں میدان میں حاضر رہنا ہوگا، ہمیں چیزوں کو سمجھنا ہوگا، درست طرح سے سمجھنا ہوگا، اچھے اور برے کی اور کم برے کی تشخیص دینا ہوگی، کئی غلطی نہ کر بیٹھے، کئی پاکستان کے اندر بھی ہم سیاسی بحران اور اس طرح کے بحران پیدا کرنے کا حصہ نہ بنے، ان کا راستہ روکنا چاہیے۔
لہذا پاکستان کی سرزمین پر کوئی بھی غیر آئینی اگر قدم اٹھایا گیا، کوئی بھی غیر آئینی قدم اس وطن کے اندر، تو یہ اس ملک کو بحران کا شکار کر دے گا، ڈسٹیبلائز کر دے گا اور ملک کو برباد کر دے گا، اور امریکہ اور عالمی شیطانوں کا منصوبہ کامیاب ہو جائے گا۔ ہمیں ایک پاکستانی ہونے کے ناطے بھی، اور ایک کربلائی اور عاشورائی ہونے کے ناطے سے بھی، اور ایک مسلمان ہونے کے ناطے سے بھی ہمیں اس کا راستہ روکنا چاہیے، سٹینڈ لینا چاہیے، ہمارا موقف آنا چاہیے کہ ہم پاکستان کی سرزمین پر کسی بھی غیر آئینی اقدام کی مخالفت کریں گے، اس کے مقابلے میں سٹینڈ لیں گے، یہ ہمارا موقف ہونا چاہیے۔ ہم پاکستان میں سیاسی پاکستان کو سیاسی طور پر ڈسٹیبلائز کرنے کے مخالف ہیں۔ حکمرانوں کو بھی ہوش کے ناخن لینے چاہیے۔ مہنگائی کا ایک طوفان ہے جو امڑ کے آیا ہے، یہ ان کی نالائکی کی دلیل ہے، نااہلی کی دلیل ہے۔ مہنگائی کے اسباب میں ایک وجہ خود ان کے درست فیصلے نہ کرنا ہے، اس کو بہانہ بنا کر، اور آپ دیکھیں یہاں ہر چیز مخدوش ہے۔ ایل ٹی پی کا جو یہاں سے لے کے جایا گیا، یہ کون قوتیں تھی پیچھے؟ کن لوگوں نے یہ کام کیا؟ پاکستان کے اندر آسان نہیں ہے، لہذا مشکوک ایکٹیویٹیز پاکستان میں ہو رہی ہیں، ان پر نگاہ رکھنی چاہیے۔ خدا نہ خواستہ ہمارا وطن بھی کسی بڑے سیاسی بحران میں نہ چلا جائے، کیونکہ امریکہ یہاں سے گیا ہے رسوا ہو کر اس خطے سے، لیکن اس کی سازشیں ختم نہیں ہوئی ہیں۔ اب اگر وہ والا اس کا منصوبہ ناکام ہوا تو اس کا بی پلان سی پلان ہے، لہٰذا ہمیں بیدار ہونا رہنا پڑے گا، ہمیں دشمن کے مقابلے میں میدان میں حاضر رہنا پڑے گا، اور پاکستان کے اندر رہتے ہوئے جتنی بھی کوششیں ہو رہی ہیں، معاشی بحران خطرناک ہے، سیکیورٹی کا بحران اب افغانستان کے اندر، وہاں آپ دیکھیں وہاں پر داعش موجود ہے، ایسٹ ترکمن اسلامک موومنٹ موجود ہے، ازبک اسلامک موومنٹ موجود ہے، القاعدہ موجود ہے، دہشت گردوں کے جتھے گروہ کے گروہ وہاں موجود ہیں۔ عالمی میڈیا بھی لکھ رہا ہے کہ 1 سال تک یہ داعش اور یہاں کی جو دہشت گرد قوتیں ہیں یہ پورے ریجن کے اندر پھیل جائیں گی، دنیا میں پھیل جائیں گی، لہٰذا ایک بہت بڑا تھریٹ ہے جو ہمارے ہمسائے میں موجود ہے، اور وہاں پر جو صورتحال ہے حکومت کی بھی، وہ بھی ہمارے لیے مشکلات کھڑی کر رہی ہے، اور پاکستان اور ریجن کی بھی ہے۔ اس لیے وہاں جتنا جلدی ایک ایسی حکومت جو سب طبقات کو شامل ہو وجود میں ہے، تاکہ لیجیٹیمیسی پیدا کرے اور اس خطے میں امن آئے، اور پاکستان کو بھی چاہیے کہ کسی ایسے گروہ خاص کو سپورٹ نہ کرے، بلکہ وہ حکومت بنے جس میں وہاں کے عوام کی خواہش بھی موجود ہو، آرزویں موجود ہوں، تاکہ وہاں پر امن و امان آ سکے اور سسٹم آگے بڑھ سکے۔ انشاءاللہ مجھے امید ہے کہ اگر ہم بیدار رہے، آگاہ رہے اور اپنے ذمہ داریاں انجام دیتے رہے تو کم از کم مادر وطن کا جو ہم پر قرض ہے وہ ہم چکاتے رہیں گے، اور اس وطن کو امن و امان دینے کے لیے، اس میں محبت کے رواج کے لیے، دوستی کے رواج کے لیے، اور اس کو عالمی استقبالی قوتوں کے شکنجے سے نکالنے کے لیے کوشش کرتے رہیں گے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ کاچو ظاہر صاحب آئیسو پاکستان کے سابقہ مرکزی رہنما رہے ہیں، ڈاکٹر صاحب کے ساتھیوں میں سے ہیں، سکردو سے مرکزی کنونشن میں شرکت کے لیے لاہور آئے ہیں۔ آئیے ان سے پوچھتے ہیں کہ آئیسو پاکستان کے سالانہ کنونشن جو 50واں گولڈن جوبلی کنونشن ہے، اس پہ آپ کے کیا تاثرات ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سب سے پہلے تو میں آپ کو اور آپ کے جو ساتھیوں کو شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ نے میرے جو ہے یہاں پہ اس موقع پہ اپنے ویو لینے کے جو ہے کوشش کی۔ یقیناً یہ 50واں سالہ کنونشن پہ جو یہاں آ کے بہت سارے ہمارے ان سینئر دوستوں سے جن سے ملے ہوئے بہت عرصہ گزر گیا تھا، یہاں دیکھ کے بہت بڑے جو ہے نا مطلب ایک اپنے اندر بھی ایک جذبہ پیدا ہوا ہے، اور وہ بہت سارے دوست جن سے ملے ہوئے عرصہ ہو گیا تھا ان سے مل کے بہت بڑی خوشی ہو گئی ہے، جس کا جو ہے کوئی ہم شاید کوئی مطلب وہ زیادہ وہ نہ کر سکے، جس کا جو الفاظ میں مشکل ہے۔ کس آپ 50 سالہ سفر میں جو آئیسو نے سفر طے کیا ہے، اس میں آئیسو کے اچیومنٹس چیدہ اچیومنٹس کیا سمجھتے ہیں؟ پہلی بات تو یہ سب سے پہلے تو میں خود اپنے بارے میں وہ کروں گا کہ میں کیا تھا اور میں جو کہاں پہنچا، اور اس کے پیچھے جو کچھ تھا وہ آئیسو کا ہے۔ یعنی میری ذاتی جو شخصیت کی تعمیر میں جو کردار آئیسو نے ادا کیا ہے، یقیناً یہ بہت بڑا مطلب کردار ہے، جس کی وجہ سے آج میں معاشرے کے اندر جو ہے نا اپنے آپ کو ایک انسان سمجھ کے جو ہے نا مطلب میں جی رہا ہوں، تو یقیناً اس انسان بنانے میں میرے پیچھے جو ہے نا آئیسو کا ہاتھ ہے۔ اور دوسرا دینی حوالے سے بھی یقیناً جو آئیسو نے ہمیں مطلب دین کی طرف راغب کیا، دین کے طرف جانے کے جو مختلف راستے بتائے،
यकीनन इसकी वजह से आज हम जो अपने आप को कह सकते हैं कि हम दीनदार। और यकीनन आईएसओ का जो तरबियती निज़ाम को मैं समझता हूँ सबसे जो है मौसर निज़ाम था, जिसकी वजह से आज पाकिस्तान के अंदर अगर मिल्लत तशय्युअ के अंदर कुछ मुतहर्रिक अफराद आपको नज़र आते हैं तो यकीनन सारे वो अफराद हैं जो किसी न किसी हवाले से आईएसओ से मरबूत रहे हैं या आईएसओ से मरबूत अफराद से जो मरबूत रहे हैं, जो आज जो माशरे के अंदर मुतहर्रिक है। तो यकीनन इसके पीछे आईएसओ का यही मतलब तरबियती निज़ाम था जिसने इन लोगों को जो ना इतना मुतहर्रिक बनाया और इनके अंदर वो जोश और जज्बा पैदा किया। और यकीनन आईएसओ का तालीमी हवाले से भी बहुत बड़ी खिदमत है, जिसको मतलब हम अल्फाज में तो नहीं बयान कर सकते हैं। यकीनन मिल्लत तशय्युअ के अंदर अगर कुछ पढ़े लिखे दीनदार नौजवान आपको नज़र आते हैं या दीनदार जो है मुखलिस अफराद आपको जो है मुख्तलिफ अहम ऑफिसरान या ओहदों पे लोग नज़र आते हैं, तो यकीनन उन अफराद को उन मुकाम तक पहुँचाने में उनकी तालीमी हवाले से भी और उनको दीनदार बनाने में भी यकीनन आईएसओ का किरदार है। बहुत शुक्रिया। इसके साथ ही मैं मुल्तमिस हूँ बरादर ओन साहिब ब्याज दस्ते इमामिया कराची डिवीज़न कि वो आएँ और मुख्तसर अंदाज में सामीन की समातों को बेदार करें। नाराए हैदरी बर मोहम्मद व आले मोहम्मद सलावत। ऊंचा रहे अपना आलम हैया अला खैरुल अमल। ऊंचा रहे अपना अलम हैया अला खैरुल अमल। सब मिल के पढ़ें। ऊंचा रहे जब तक है दौरे आसमां, सुन ले ये हर पीरो जवां। आवाज पर शबीर की बढ़ता रहे ये कारवां, रुकने ना पाए ये कदम। ऊंचा रहे अपना हैया अला खैरुल अमल। ऊंचा रहे अपना अलम। हर कल्ब पे छाते चलो, दुनिया को बतलाते चलो। एक एक मगाज़े जुल्म की तस्वीर दिखलाते चलो। हर दिल में भर दो शह का गम। ऊंचा रहे अपना अलम हैया अला। ऊंचा रहे अपना अलम हैया। जब भी कोई मुश्किल पड़ी, दुनिया ऐसी दर पे झुकी। सीनों से बल खा कर इधर उठी सदाए, या अली निकला उधर बातिल कदम। ऊंचा रहे सब मिल के पढ़े। ऊंचा रहे अपना अलम हैया। ऊंचा रहे अपना अलम। ये परचमे अब्बास है, टूटे दिलों की आस है। अब तक इसी परचम तले जिंदा किसी की प्यास है, जिसने सगेला खो सितम। ऊंचा रहे अपना हैया अला खैरुल अमल। ऊंचा रहे अपना अलम हैया। जिंदा ये बेदारी रहे, ये सिलसिला जारी रहे। हम हो न हो इस बज़्म में
कायम आज़ादारी रहे, कायम आज़ादारी रहे, कायम आज़ादारी रहे, कायम आज़ादारी रहे, कायम आज़ादारी। बर मोहम्मद वाले मोहम्मद सल्लल्लाहु। बिरादर नासिर अब्बास आईएसओ लॉर्ड यूनियन के सदर रहे हैं, 50वें सालाना मरकज़ी कन्वेंशन में शरीक हैं। आईएसओ के 50वें सालाना मरकज़ी कन्वेंशन पे आपके क्या तासुरात हैं, क्या महसूस कर रहे हैं? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले मशकूर हैं कि आपने मौका दिया। सबसे जो बुनियादी चीज़ इस वक्त जो नज़र आ रही है, एक तो साबका मिसाल की तरह लोगों की बहुत अच्छी शिरकत है यहाँ पे, खुसूसन साबिकीन एक अच्छी तादाद में यहाँ पे आए हैं और सब एक तजदीद ऐद के लिए यहाँ पे आए हैं कि इंशाल्लाह ये जो जोद मुसलसल के नाम से जो कन्वेंशन है कि इंशाल्लाह मज़ीद हम इसको आगे लेके बढ़ेंगे और इस तरह ये जो शजरा तैयबा है इसकी मज़ीद आबियारी करते रहेंगे। और आईएसओ के हवाले से जो बात है कि मुझ बंदा नाचीज़ को खुदा ने ये तौफीक दी कि इस प्लेटफार्म पे जो काम करने की, और इंशाल्लाह आज यहाँ से एक अहद लेके चलेंगे, इंशाल्लाह इस मज़ीद इसको लेके आगे बढ़ेंगे ये सिलसिला। बहुत शुक्रिया आपने टाइम दिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हम इस 50 साला कन्वेंशन जो इमामिया स्टूडेंट ऑर्गेनाइजेशन का यहाँ मुनक़द हो रहा है, इसमें शरीक हैं 2 दिन से और माशाअल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह हक़ और हिदायत और जज्बा और वलवला इन सारी चीज़ों से मुज़य्यन ये इज्तिमा है और बहुत बड़ी तादाद यहाँ पे सिर्फ़ यहाँ स्टूडेंट्स नहीं हैं बल्कि वो 50 साला जो इनका सफ़र है तो उसमें जो सीनियर बुज़ुर्गान हैं, उलमा हैं, दानिश्वर हैं, मुख्तलिफ़ ज़िंदगी के मुख्तलिफ़ शोबों से तल्लुक़ रखने वाले माहिरीन हैं, वो शरीक हैं। और एक बहुत ही अच्छा मौका मिला सबसे मिलने का भी और उनसे इस्तिफ़ादा करने का भी। और उलमा और दानिश्वरों ने जो गुफ्तगू की है वो भी बहुत काबिल कदर है। ये इस मुल्क की ज़रूरत है। ये कोई, मैं एक नुक्ता इसमें ये ज़रूर वाज़े करना चाह रहा हूँ कि बज़ाहिर ये इमामिया स्टूडेंट्स ऑर्गेनाइजेशन का एक कन्वेंशन है, एक कॉन्फ्रेंस है, लेकिन ये इस मुल्क की ज़रूरत है। इस मुल्क की जो कुछ भी हो रहा है, जो कुछ दुश्मन कर रहा है, उसमें जिस जिद्दोजहद की ज़रूरत है, मसलकों से बालातर होकर उसमें ये जो इन काबिल कदर एक पेशरफ्त है और उलमा के पैगाम भी मोहब्बत और यगानगत के आ रहे हैं और इस मुल्क की हिफाजत के और इसको बचाने और इसकी तरक्की के लिए यहाँ बात हो रही है। तो मैं जितने भी लोग इसमें मावन हैं इंतज़ाम में या इल्मी और फ़िक्री एतबार से, मैं उन सब के लिए दुआगो हूँ और परवरदिगार हमें तौफीक दे कि हम उस काफ़िले में शामिल हों जिसने आखिरी हुज्जत खुदा और इस दुनिया को जुल्म से निजात देने वाली हस्ती हज़रत इमाम महदी अलैहिस्सलाम के इस्तकबाल में शरीक होना है। आईएसओ पाकिस्तान के सालाना मरकज़ी कन्वेंशन में आप तशरीफ़ लाए हैं। 50वें कन्वेंशन के मौके पर आप क्या महसूस कर रहे हैं यहाँ पे तशरीफ़ लाए? औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहरहाल ये 50वां कन्वेंशन आईएसओ की 50 यानी गोल्डन जुबली है माशाल्लाह, और ये किसी तंजीम के लिए बहुत बड़ा एजाज़ होता है कि 50 साल पूरे कर ले। और आईएसओ वो तंजीम है कि जिसने पाकिस्तान में तशय्यो की अगर कोई तहरीकी बुनियाद है ना, वो आईएसओ ने रखी है। आप अच्छी तरह से जानते हैं कि 72 में आईएसओ बनी, उसके बाद जो है साबिकीन ने इमामिया ऑर्गेनाइजेशन पाकिस्तान की बुनियाद रखी, उसके बाद जो है तहरीक नफाज़ फ़िक़्ह जाफ़रिया का वजूद इन्हीं दोनों तंजीमों के बाहमी मुशावरत से वजूद में आया। और उसके बाद जूँ जूँ मतलब मिलत के मसाइल के हवाले से वक्त मतलब मजलिस वहदत मुस्लिमीन बनाई गई, उसमें भी आईएसओ के दोस्तों का बहुत बड़ा रोल है। तो जहाँ भी पूरे पाकिस्तान के अंदर अगर कोई इदारे आपको नज़र आते हैं, उन इदारों के अंदर आईएसओ के साबिकीन का एक बहुत बड़ा किरदार है। तो इस एतबार से यानी ये एक फ़िक्र है यानी जवानों की जो 72 के अंदर मतलब एक बुनियाद रखी गई, बल्कि मैं कहूँगा कि 72 से भी पहले जो शिया स्टूडेंट एसोसिएशन बनाई गई थी और उसके बाद फिर आईएसओ की बुनियाद रखी गई,
تو یہ ایک بڑی پازیٹیو فکر تھی اور آج تک وہ چل رہی ہے اور اس کے اندر جو ہے وہ ماشاءاللہ بہتر ایک سلسلہ چل رہا ہے ہماری درسگاہ حق قصیدہ راستہ شہادتوں کا راستہ حسینیوں کا راستہ. اس سے پہلے کہ مرکزی صدر کا نام سنیں اور آپ اس کا اعلان کرنے کے لیے میں آغا صاحب کو دعوت دوں. آج کے اس کے ساتھ ہی میں ملتمس ہوں انتہائی واجب الاحترام حجت الاسلام والمسلمین آغا غلام عباس رئیسی صاحب رکن مرکزی نظارت ISO پاکستان کہ وہ اسٹیج پہ آئیں اور نئے قائد امامیہ کا اعلان کریں. بلند تر تکبیر. اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين بارئ الخلائق أجمعين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين خاتم النبيين سيدنا ومولانا أبي القاسم محمد صل على محمد وآل محمد وآله الطيبين الطاهرين المعصومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. اللهم صل على محمد وآل محمد. واللعن الدائم على أعدائهم من يوم عداوتهم إلى يوم الدين. مجھ سے پہلے جناب حجت الاسلام والمسلمین علامہ سیکرٹری جنرل وحدت المسلمین نے عالمانہ اور انقلابی خطاب کیا. اس کے بعد شاید میری گفتگو خواب آور گولی کی حیثیت رکھتی ہے، لیکن میرے برادران نے ایسا انتظام کیا کہ میر کاروان کے نام کا اعلان کے ذریعے مجھے یہ شرف بخشا اور میری گفتگو میں بھی جان ڈال دی. آپ اسی کی امید سے سنیں گے، نہیں سنیں گے تب میری طرف دیکھتے رہیں گے. گفتگو علماء کرام نے مفید ضروری گفتگو فرمائی. موضوع یہ اجتماع قرآن اور اہل بیت ہے. قرآن میں ارشاد ہوتا ہے اِنَّا عَرَضْنَا الْأَمَانَةَ عَلَى السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَالْجِبَالِ فَأَبَيْنَ أَن يَحْمِلْنَهَا وَأَشْفَقْنَ مِنْهَا وَحَمَلَهَا الْإِنسَانُ إِنَّهُ كَانَ ظَلُومًا جَهُولًا. ہم نے اپنی امانت پیش کی آسمانوں کے پاس، زمین پر، پہاڑوں پر، سب ڈر گئے اور انسانوں نے قبول کیا. سب ڈر گئے، نہ آسمان نہ زمین نہ پہاڑ، کیونکہ ان میں صلاحیت نہیں تھی، تکویناً صلاحیت نہیں تھی امانت الہی کے امین بن سکے. انسان کے پاس صلاحیت تھی، انسان امین بن گیا. وَحَمَلَهَا الْإِنسَانُ، انسان نے امانت خدا کے حامل ہونے کا حامی پر قبول کیا. إِنَّهُ كَانَ ظَلُومًا جَهُولًا. لیکن صلاحیت کے باوجود دو بڑا عیب انسان کے اندر ہے. ایک یہ ہے کہ بڑا ظالم ہے
दूसरा ये है कि बड़ा जाहिल है। अमानत इलाही के हामिल होने के लिए इल्म और अदालत और इस्मत की ज़रूरत है। वजअलनाहुम अइम्मा वजअलना मिनहुम अइम्मतन यहदून बिअम्रिना लम्मा सबरू व कानू बिआयातिना युक़िनून। हम इमाम बनाते हैं, हमने उन लोगों को इमाम बनाया, पेशवा बनाया, इस अमानत के अमीन बनाया, हमारे हुक्म के मुताबिक हिदायत करते हैं, यानी इस अमानत को पहुंचाते हैं। जब वो साबिर और अहले यकीन थे, यानी इल्म में यकीन के मकाम पर फाइज थे, अमल में सब्र के मकाम पर फाइज थे। इसीलिए इंसानों में सलाहियत है, अशरफ मखलूक़ात बनने की सलाहियत है, मस्जूद मलाइक बनने की सलाहियत है, लेकिन जुल्म व जहल की वजह से अपने आप को महरूम करते हैं इस मकाम से। इसीलिए खुदा ने इमामत का इंतज़ाम किया, नबूवत का इंतज़ाम किया, ताकि इंसान की तरबियत हो जाए। आप देखते हैं तारीख़ अंबिया में इसी ज़ुल्म और जहूल की वजह से इंसान अमानत खुदा के लायक नहीं बना। पैगम्बर खुदा जब आ गए, 1,24,000 अंबिया में से एक नबी ज़िंदा, बाकियों के 25 के अलावा के नाम व निशान भी मिट चुका था। 104 किताबों में से कुरान महफूज, बाकी कोई महफूज नहीं है, बल्कि नाम व निशान भी मिट चुका था 3-4 किताबों के अलावा, तौरेत, इंजील, ज़बूर, वो भी तहरीफ के साथ। ये इंसानों की हालत थी। ज़ुल्म और जहूल की वजह से खुदा के अमानत के अमीन न बन सके, तो खुदा ने पैगम्बर खुदा को आखिरी अमीन के तौर पर मुंतखब फरमाया। सूरह इब्राहीम के शुरू में फरमाता है, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अलिफ लाम मीम, अलिफ लाम रा, इन्ना अंज़लना इलैकल किताब लितुख़रिजन नास मिनल ज़ुलुमाति इलन नूर। पैगम्बर हमने किताब नाज़िल की ताकि लोगों को तारीकी से नूर की तरफ आप लाए, यानी किताब की ज़रूरत है, और उस किताब के मुताबिक इंसानों की तरबियत करने वाले की ज़रूरत है। इल्म की ज़रूरत है, इल्म के सही तफसीर करने वाले की ज़रूरत है। किताब की ज़रूरत है, किताब को सही नाफिज करने वाले की ज़रूरत है। किताब की ज़रूरत है और किताब के सही उसवा बनने वाले की ज़रूरत है। किताब की ज़रूरत है और किताब को इलाही हुकूमत की शक्ल में मुआशरे में नाफिज करने की ज़रूरत है, क्योंकि इंसान के 2 पर है, इल्म और अमल। और अमल में हुकूमत का बड़ा असर। पैगम्बर खुदा की कामयाबी के एक राज ये हुकूमत नहीं थी, हुकूमत न होने से आपको शहीद न कर सके। शब हिजरत 1000 कोशिश के बावजूद भी जुर्अत न हुई अबू लहब के रोकने से, और बाद में पैगम्बर ने हुकूमत बनाई तो आपकी तालीम हुकूमत की शक्ल में काफ़ी हद तक बाकी रही। हुकूमत ये इंतहाई अन्नास अला दीनी मुलूकिहिम, लोग अपने हाकिमों के दीन पर होते हैं। तो पैगम्बर खुदा के बाद यही ख़तरा था कि अमानत दोबारा ख़तरे में पड़ जाए, तो क्या इंतज़ाम किया? पैगम्बर फरमाया, पैगम्बर के ज़माने में पैगम्बर और कुरान, पैगम्बर के बाद पैगम्बर ने फरमाया, इन्नी तारिकुन फ़ीकुम सक़लैन किताब अल्लाह व इत्रती अहल बैती, मैं कुरान और इतरत छोड़ के जा रहा हूँ। ये रिवायत मुतवातिर बैनल फ़रीक़ैन रिवायत है। इस रिवायत का माना क्या? इस रिवायत का माना ये कि इतरत कुरान से जुदा होने वाले नहीं हैं। अगर आप कुरान से जुदा हुए हैं तो इतरत से भी जुदा हो गए हैं। ठीक है, कुरान अगर इतरत से जुदा है तो कुरान से आप जुदा हो गए हैं। कुरान और इतरत लाज़िम मलज़ूम अलीयुन मअल कुरान वल कुरान मअ अली, अना मदीनतुल इल्म व अलीयुन बाबुहा।
यानी कुल अमानत पैगंबर अली के पास है। मसल अहल बैती का मसल सफीनत नूह, सफीने नूह है, अगर इसमें सवार हो गए किश्ते अहल बैत में नजात वरना हलाकत। तो इस हवाले से इसी हदीस सकलेन से क्या समझ में आता है? एक ये कि कुरान और अहल बैत जुदा होने वाले नहीं हैं, दूसरा अहल बैत मासूम है, चनाचो कुरान मासूम है। अगर अहल बैत मासूम न हो तो जुदा हो गए, इल्मी लिहाज से एक गलती भी करे तो अहल बैत कुरान से जुदा हो गए, अमली लिहाज से एक गुनाह भी करे तो अहल बैत कुरान से जुदा हो गए। इससे मालूम होता है कुरान और अहल बैत जब जुदा नहीं होते हैं तो कुरान जिस तरह से मासूम है उसी तरह से अहल बैत मासूम है। यानी पैगंबर ने अपने बाद रोज़ क़यामत मासूम सिलसिले का इंतज़ाम किया। बाज़ वक़्त इंसान सोचता है क्यों पैगंबर ने हिफ्ज़ हदीस नबवी का इंतज़ाम नहीं किया। उसकी वजह यही था कि असल सरचश्मा महफूज था रोज़ क़यामत अहल बैत की शक्ल में, अहल बैत की शक्ल में रावियों से हटकर मासूम सिलसिला महफूज था, इसीलिए इंतज़ाम की ज़रूरत नहीं थी। तो इसी तरह से इसी हदीस सकलेन से समझ में आता है कि इन दोनों से मुतमस्सिक रहो, यानी अहल बैत की सिर्फ मारिफत हासिल करके तारीफ़ें करना नहीं है, उनके दामन से मुतमस्सिक रहना है, उनकी पैरवी करना है। और ये कि क़यामत तक अहल बैत है, हत्ता यरिदा अलैहिल हौज़, जब क़यामत के दिन हौज़ कौसर पर कुरान और इतरत दोनों हाजिर होने तक इनके दामन से मुतमस्सिक रहो। उसका मतलब क्या है? यानी इस हदीस सकलेन ही से अगर आप इस्तिफ़ादा करेंगे, अहल बैत की इस्मत, इल्मी इस्मत, अमली इस्मत, वजूब इताअत, इमामत की इस्तिमरार ता रोज़ क़यामत, सब इसी हदीस सकलेन से समझ में आता है। चाहे कोई लफ्ज़ इमाम को माने ना माने, हम मुसलमानों से गुजारिश करते हैं कि आप हदीस सकलेन के रावी आप खुद भी हैं, आपके पास भी मुतवातिर है, इस पर अमल करें, अहल बैत की सीरत पर अमल करें। अभी हम अमल करते हैं? नहीं, हम भी अमल नहीं करते हैं। पैगंबर ने फरमाया या रब्बी नक़ूम इत्तख़ज़ू हाज़ल कुरआन महजूरा, अपने ज़माने में है, फरमाया मेरी कौम ने इस कुरान को तर्क किया है, इसलिए इस्लाम गरीब था। बदा अल इस्लाम गरीबन व सयऊदु गरीबा, गरीब था। पैगंबर ने कुरान से दिफा किया, इस्लाम मजबूत हो गया। फिर सन 61 में दोबारा इस्लाम इतना गरीब हो गया कि हुसैन अहल बैत शहीद, असीर, असहाब मदीने में कत्ल आम, खाने खुदा को काबे में मक्के में आग लगा दी गई। ये क्या इस्लाम की गुर्बत? जब इस्लाम इब्तिदा में गरीब था, अबू सुफियान ने पैगंबर को मक्का छोड़ने पर मजबूर किया, लेकिन सन 61 हिजरी में जब इस्लाम गरीब हुआ तो अबू सुफियान के पोते ने हुसैन को मदीना और मक्का दोनों छोड़ने पर मजबूर किया। तो एक अहम चीज़ ये है कि कुरान और इतरत, यानी क्या, हमें इल्म की भी ज़रूरत है, इल्म को नाफिज करने वाले की भी ज़रूरत है, इल्म की भी ज़रूरत है, इल्म के उस्वा हसना की भी ज़रूरत है, इल्म की भी ज़रूरत है, कुरान की भी ज़रूरत है, कुरान के मासूम मुफस्सिर की ज़रूरत है। मासूम मुफस्सिर ना हो तो कुरान की इख्तिलाफ की किताब बन जाएगी। कुरान हो, सब मुतमस्सिक हो कुरान से जैसा आजकल है, लेकिन उसके मुफस्सिर मासूम नहीं है, इसीलिए हर फ़िरका, हर गुमराह फ़िरका भी अपने फ़िरका की गुमराही को हक़ साबित करने के लिए कुरान से मदद लेते हैं। इसीलिए कुरान के लिए ऐसे मुफस्सिर की ज़रूरत है जो मासूम भी हो और दीन ने सिर्फ उसी के हर्फ को हर्फ आखिर कबूल किया हो। वो क्या है? अहल बैत है। हमें खुशी है कि हमने अहल बैत को भी लिया, कुरान को भी लिया, ज़बान के हद तक। अमलन हम अहल बैत को लेते हैं, लेकिन क्या तारीफ़ें करेंगे, उनकी बात नहीं मानेंगे। और खुशकिस्मत है वो जवान जिसने अपने आप को इस अजीम अमानत के उठाने के लिए तैयार किया।
عظیم امانت اٹھانے کے لیے عظیم جرأت، عظیم شجاعت، عظیم ایمان کی ضرورت ہے۔ میں ملت کے بزرگوں کی طرف سے جس جوان کا نام پیش کیا ہے اس کاروان کے میر بننے کے لیے، اور انشاءاللہ آئندہ سال علم حق کو اپنے دست مبارک میں بلند رکھے گا اور اپنے قسم اور اپنے حلف پر عمل کرے گا، اور اہل بیت کے نقش قدم پر چلتے ہوئے آخری امام کو خوش اور آخری امام کے دعا، مومن جوان، وہ مجاہد جوان، وہ علوی جوان، وہ حسینی جوان، وہ جوان جو دنیا کی تمام چیزوں سے بالاتر ہو کر علم حق کو اٹھانے کے لیے تیار ہوا ہے، وہ جوان برادر زاہد مہدی ہے۔ زاہد بھائی قدم بڑھو، زاہد بھائی قدم بڑھو، زاہد بھائی قدم بڑھو، زاہد بھائی قدم بڑھو۔ مسلسل لائیے سو ایمان کا تسلسل لائیے سو ذہن مسلسل لائیے سو ایمان کا تسلسل لائیے سو جہد مسلسل کے دائی تم راہ شہادت کے لائی تم جہد مسلسل کے دائی تم راہ شہادت کے لائی تم فکر و عمل کی گہرائی نہضت کے نمبردار ہو جہد مسلسل لائیے سو ایمان کا تسلسل لائیے سو